तीन शहजादे तीन रास्ते। बल्ख की सल्तनत अपनी ताकत, शानो शौकत और अदलो इंसाफ की वजह से पूरे इलाके में मशहूर थी। इसके बाजारों में दुनिया भर से ताजिर आते, इसके मैदानी इलाकों में बहादुर सिपाही अपनी जंगी महारत हासिल करते और इसके शाही दरबार में अक्लमंद वजीर सल्तनत की बेहतरी के लिए मशवरा दिया करते। इस सल्तनत का सुल्तान नज़मुद्दीन एक अदीब, रहमदिल और इंसाफ पसंद बादशाह था। उसकी सबसे बड़ी ताकत उसका अदल था और इसी वजह से उसकी रियाया उसे अपनी जान से भी ज्यादा चाहती थी। मगर एक मसला ऐसा था जो हमेशा उसके दिलो दिमाग को परेशान किए रखता। उसके तीन शहजादे, जिनकी सोच और मिजाज एक दूसरे से बिल्कुल जुदा थे। तीन शहजादे तीन अलग नजरिए। शहजादा कामरान बड़ा बेटा। कामरान जंगोजदल में माहिर था। वह दिन रात अपनी शमशीर चलाने और घुड़सवारी में महारत हासिल करने में लगा रहता। उसका अकीदा था कि सल्तनत की हिफाजत और तरक्की सिर्फ ताकत से मुमकिन है। एक हुक्मरान को सबसे पहले बहादुर, सख्त और जंगजू होना चाहिए, क्योंकि दुनिया हमेशा कमजोरों को कुचल देती है। शहजादा तैमूर दरमियानी बेटा। तैमूर को इल्म और हिकमत से इश्क था। वह हमेशा किताबों में गुम रहता और तारीख के पन्नों से सल्तनतों के उरूज-ओ-उज़वाल को समझने की कोशिश करता। वह जंग को आखिरी हल समझता और मानता था कि अक्ल की ताकत शमशीर से कहीं ज्यादा होती है। अगर एक बादशाह बगैर खून बहाए दुश्मन को शिकस्त दे सके तो यही असली फतह होगी। शहजादा ज़ैन सबसे छोटा बेटा। ज़ैन सबसे ज्यादा रहमदिल था। वह अवाम की भलाई और फलाहो बहबूद को हुकूमत का सबसे बड़ा फर्ज समझता। उसका मानना था कि मोहब्बत, इत्तिहाद और अदल ही किसी सल्तनत को ताकतवर बनाते हैं, न कि सिर्फ जंगोफ्तूहात। अगर एक हुक्मरान अपनी रियाया की खुशहाली के लिए काम करे तो दुश्मन भी दोस्त बन सकते हैं। भाइयों के दरमियान इख्तिलाफ। ये तीनों भाई अक्सर एक दूसरे से मुबाहसा करते। अगर कामरान कहता कि हुक्मरान को सख्त और बेरहम होना चाहिए तो ज़ैन कहता कि रहमदिली ही असल ताकत है। अगर तैमूर कहता कि दुश्मन की चालों को समझना चाहिए तो कामरान इसे बुज़दिली करार देता। एक रोज जब तीनों शहजादे बादशाह के दरबार में मौजूद थे तो उनके बीच एक बार फिर बहस छिड़ गई। कामरान गुस्से से, अगर हुक्मरान ताकतवर ना हो तो दुश्मन उसकी सल्तनत छीन लेते हैं। शमशीर ही सबसे बड़ी ताकत है। तैमूर मुस्कुराते हुए, अगर तेरा ये दावा सही होता तो तारीख में सबसे बड़े फतहयाब बादशाह वही होते जो हमेशा जंग लड़ते। मगर असलियत ये है कि अक्लमंद हुक्मरान वही होते हैं जो जंग के बगैर दुश्मन को मात दे सकें। ज़ैन नरमी से, और अगर रियाया तुझसे नफरत करने लगे तो? एक हुक्मरान को अवाम की खुशहाली और भलाई के लिए काम करना चाहिए, वरना सल्तनत अंदर से ही बिखर जाती है। सुल्तान नज़मुद्दीन ये सब गौर से सुन रहा था। वह समझ चुका था कि अगर इन तीनों ने मिलकर काम ना किया तो बल्ख की सल्तनत कमजोर पड़ जाएगी। बादशाह का फैसला। सुल्तान ने एक गहरी सांस ली और बोला, मेरे बेटों, तुम तीनों अपनी अपनी जगह दुरुस्त हो, मगर याद रखो, अगर तुम मुत्तहिद ना हुए तो हमारी सल्तनत का ज़वाल शुरू हो जाएगा। तारीख गवाह है कि जब भाई आपस में लड़ते हैं तो दुश्मन फतह हासिल कर लेते हैं। इसलिए मैं तुम तीनों को 3 कड़ी आजमाइशों में डालूंगा। अगर तुम वाकई हुकूमत करने के काबिल हो तो तुम्हें इसे साबित करना होगा। आजमाइशों का ऐलान। आजमाइशों का ऐलान। सुल्तान ने 3 मुश्किल आजमाइशों का ऐलान किया। अंधेरा किला, वह किला जो सदियों से वीरान पड़ा था और जिसके बारे में मशहूर था कि वह आसी बजदा है, मगर उसकी हकीकत कुछ और भी हो सकती है। गुमशुदा सल्तनत, एक ऐसी रियासत जो सदियों पहले नक्शे से गायब हो चुकी थी, उसे फिर से तलाश करना होगा।
दुश्मन की चालाकी। दुश्मन सल्तनते बल्ख पर हमला करने की तैयारी कर रहा है और तीनों को मिलकर इसे रोकना होगा। अगर तीनों शहजादे इन तीनों आजमाइशों में कामयाब हुए तो वो साबित कर देंगे कि वो हुकूमत करने के काबिल हैं। सुल्तान का फरमान सुनकर तीनों शहजादों ने एक दूसरे की तरफ देखा। अब उन्हें अपनी सलाहियतों को आजमाना था। बल्ख की सल्तनत के शुमाल में एक कदीम कला वाक़ था जिसे अंधेर कला कहा जाता था। सदियों से मशहूर था कि जो भी वहां जाता वो कभी वापस नहीं आता। रात के वक्त वहां से खौफनाक चीखों की आवाजें आती थीं और मकामी लोगों का मानना था कि वो जगह आसिफ ज़दा है। बादशाह नजम अल-दीन ने तीनों शहजादों को हुक्म दिया, अगर तुम वाकई मुस्तकबिल के हुक्मरान हो तो इस किले का राज मालूम करो और अगर मुमकिन हो तो उसे दोबारा सल्तनत के कंट्रोल में ले आओ। तीनों शहजादे महल के बाहर जमा हुए और एक बार फिर उनमें बहस छिड़ गई। कामरान, जोश से ये सब बुज़दिलों की कहानियां हैं। मैं अपनी तलवार से इन आसेबों को ख़त्म कर दूंगा। तैमूर सोचते हुए, हर मसले का हल तलवार नहीं होता कामरान। हो सकता है कि यहां कोई और राज छुपा हो। हमें अक्ल से काम लेना होगा। ज़ैन पुरसुकून लहजे में, हमें वहां के लोगों से भी बात करनी चाहिए। शायद उनके पास इस किले के बारे में कुछ अहम मालूमात हों। बिलाखिर फैसला हुआ कि पहले मकामी लोगों से बात की जाए। तीनों शहजादे एक बूढ़े आदमी के पास गए जो इस इलाके में बरसों से रह रहा था। उसने कहा, यह किला कभी एक अजीम जर्नैल का था जो दुश्मन की साजिश का शिकार होकर यहां कैद हो गया था। कुछ लोग कहते हैं कि इसकी रूह आज भी इंसाफ के लिए भटक रही है। ये सुनकर तैमूर ने सोचा, क्या ये वाकई आसिफ ज़दा जगह है? कोई दुश्मन सल्तनत यहां कोई चालाकी कर रही है। तीनों शहजादे किले में दाखिल हुए। जो ही वो अंदर पहुंचे, दरवाजे खुद ब खुद बंद हो गए और घुप अंधेरा छा गया। अचानक एक खौफनाक साया नमूदार हुआ और एक जोरदार आवाज गूंजी, तुम यहां क्यों आए हो? ये जगह तुम्हारे लिए नहीं। कामरान फौरन अपनी तलवार निकालकर हमला करने के लिए तैयार हो गया, लेकिन तैमूर ने उसे रोका। तैमूर, गौर से देखते हुए, ये कोई भूत नहीं है। ये साया हकीकत में रोशनी और धुएं का खेल है। ज़ैन दीवार पर हाथ फेरते हुए, यहां कहीं न कहीं दुश्मनों का जाल है। हमें इसका पता लगाना होगा। तीनों ने अलग अलग काम संभाला। कामरान ने किले में छुपे दुश्मनों का मुकाबला किया। तैमूर ने खुफिया रास्ते तलाश किए और जादुई चालों का राज समझा। ज़ैन ने कैदियों से बात की और हकीकत मालूम की। आखिरकार मालूम हुआ कि ये सब दुश्मन सल्तनत की चाल थी जो बल्ख के लोगों को खौफजदा करके उनकी जमीन पर कब्जा करना चाहती थी। तीनों शहजादों ने मिलकर साजिश को नाकाम बना दिया और किले को दोबारा सल्तनत के कंट्रोल में ले लिया। जब वो वापस महल पहुंचे तो बादशाह नजम अल-दीन खुशी से मुस्कुराया। तुमने साबित किया कि ताकत, अक्ल और रहम दिली तीनों की जरूरत होती है। लेकिन यह सिर्फ शुरुआत थी। पहली आजमाइश में कामयाबी के बाद बादशाह नजम अल-दीन ने शहजादों को दरबार में बुलाया। तुमने अंधेर किले का राज हल करके साबित कर दिया कि तुम अक्ल, ताकत और इत्तेहाद से दुश्मन की हर चाल नाकाम बना सकते हो। मगर अब मैं तुम्हें एक और मुश्किल आजमाइश देता हूं। तैमूर दिलचस्पी से, अब हमें क्या करना होगा? अब्बा हुजूर, बल्ख की तारीख में एक अजीम सल्तनत थी जो सदियों पहले जमीन में दफन हो गई थी। तुम्हें इस खोई हुई सल्तनत को दोबारा दरियाफ्त करना होगा। ये सुनते ही तीनों भाई एक दूसरे को देखने लगे। ये काम मुश्किल था क्योंकि ये सल्तनत कहाँ दफन हुई थी उसका किसी को इल्म नहीं था। शहजादा कामरान ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि वो जमीन खोदना शुरू कर दी, मगर कई दिनों की खुदाई के बावजूद कुछ भी ना मिला। शहजादा तैमूर ने पुराने नक्शे और किताबों का मुताला किया, मगर उनमें कोई वाज़ेह निशानी न थी। शहजादा ज़ैन ने मकामी लोगों से कहानियां सुने और एक बुजुर्ग ने बताया कि एक पुरानी झील के नीचे वो सल्तनत दफन है। ये सुनकर तीनों ने अपनी ताकत, अक्ल और रहम दिली को यकजा किया
اور کھوئی ہوئی سلطنت کو دریافت کر لیا۔ مگر جیسے ہی کھدائی مکمل ہوئی، اچانک دشمن فوج نے حملہ کر دیا۔ وہ اس خزانے پر قبضہ کرنا چاہتے تھے۔ کامران نے فوج کی کمان سنبھالی، تیمور نے دشمن کی چالاکیوں کو سمجھ کر حکمت عملی بنائی، اور زین نے دشمن کے سپاہیوں کو قائل کر لیا کہ وہ جنگ نہ کریں۔ آخر کار تینوں نے مل کر دشمن کی فوج کو بھگا دیا اور کھوئی ہوئی سلطنت کو بلخ کے کنٹرول میں لے لیا۔ بادشاہ نجم الدین نے جب یہ سنا تو وہ بہت خوش ہوا اور بولا، تم نے ثابت کر دیا کہ حکمرانی کے لیے صرف طاقت نہیں بلکہ عقل اور رحم دلی بھی ضروری ہے۔ مگر ابھی ایک آخری آزمائش باقی تھی۔ جب تینوں شہزادے اپنی دوسری آزمائش میں کامیاب ہو کر محل واپس پہنچے تو وزیر اعظم دوڑتا ہوا آیا۔ اس کے چہرے پر پریشانی کے آثار نمایاں تھے۔ وزیر اعظم ہانپتے ہوئے، بادشاہ سلامت، ایک دشمن سلطنت نے خفیہ طور پر حملے کی تیاری مکمل کر لی ہے۔ ان کے جاسوس ہمارے دربار تک پہنچ چکے ہیں۔ یہ سن کر پورے دربار میں خاموشی چھا گئی۔ بادشاہ نجم الدین نے گہری سانس لی اور اپنے تینوں بیٹوں کی طرف دیکھا۔ بادشاہ سنجیدگی سے، یہ تمہاری آخری آزمائش ہے۔ اگر تم واقعی اس سلطنت کے لائق ہو تو اس دشمنی کو ختم کرو۔ شہزادوں کی حکمت عملی۔ تینوں شہزادوں نے اپنی الگ الگ رائے دی۔ کامران پرجوش ہو کر، ہمیں فوری طور پر فوج تیار کرنی چاہیے اور دشمن پر حملہ کر دینا چاہیے۔ تیمور سوچتے ہوئے، ہمیں پہلے دشمن کی چالاکیوں کو سمجھنا ہوگا۔ ہو سکتا ہے کہ جنگ سے بچنے کا کوئی راستہ نکل آئے۔ زین پرسکون لہجے میں، ہو سکتا ہے کہ دشمن خود بھی جنگ نہیں چاہتا ہو۔ ہمیں پہلے مذاکرات کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ بادشاہ نجم الدین نے تینوں کی باتیں سنی اور کہا، تم سب کی سوچ میں سچائی ہے، مگر کامیابی صرف اسی میں ہے کہ تم تینوں مل کر کام کرو۔ دشمن کا حملہ۔ دشمن کی فوج بلخ کے دروازے تک پہنچ چکی تھی، لیکن تینوں شہزادوں نے متحد ہو کر ایک شاندار منصوبہ بنایا۔ کامران نے فوج کی قیادت سنبھالی اور قلعے کی حفاظت مضبوط کر دی۔ تیمور نے دشمن کی حکمت عملی سمجھی اور ان کی کمزوریاں تلاش کیں۔ زین نے دشمن کے سپاہیوں کے ساتھ بات چیت کی اور ان میں سے کئی کو جنگ نہ لڑنے پر قائل کر لیا۔ جیسے ہی دشمن فوج نے حملہ کیا، بلخ کے سپاہیوں نے زبردست دفاع کیا۔ لیکن عین اسی وقت تیمور کی حکمت عملی کام آئی۔ اس نے دشمن کے خفیہ راستے بند کر دیے اور کامران کی بہادری نے دشمن کو پیچھے دھکیل دیا۔ زین نے دشمن کے عام سپاہیوں کو امن کی طرف راغب کر لیا اور اس طرح دشمن کا بڑا حصہ بلخ کے خلاف جنگ کرنے سے انکار کر گیا۔ جنگ کا اختتام۔ دشمن کی فوج مکمل طور پر بکھر گئی۔ ان کے سپاہی یا تو قید ہو گئے یا خود ہی پیچھے ہٹ گئے۔ بلخ ایک بڑی تباہی سے بچ گیا تھا، اور یہ سب تینوں شہزادوں کی عقلمندی، بہادری اور اتحاد کا نتیجہ تھا۔ بادشاہ نجم الدین نے تینوں شہزادوں کو اپنے قریب بلایا اور فخر سے کہا، اب میں جانتا ہوں کہ تم تینوں متحد ہو تو کوئی بھی دشمن تمہیں شکست نہیں دے سکتا۔ الف۔ دشمن کی فوج شکست کھا چکی تھی، لیکن بلخ کے محل میں ایک اور خطرہ چھپ کر وار کرنے کے لیے تیار تھا۔ دشمن سلطنت کے ایک غدار جاسوس نے محل میں گھس کر بادشاہ نجم الدین کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ رات کے وقت جب پورا محل گہری نیند میں تھا، اچانک محل کے اندر چیخوں کی آوازیں بلند ہوئیں۔ محل کے محافظ دوڑتے ہوئے بادشاہ کے کمرے کی طرف بڑھے، لیکن وہ سب ایک ایک کر کے زمین پر گرنے لگے۔ ایک نقاب پوش قاتل بادشاہ کے کمرے میں داخل ہو چکا تھا۔ بادشاہ نجم الدین ابھی جاگ ہی رہے تھے کہ اچانک دروازہ زور سے کھلا اور ایک نقاب پوش تلوار لے کر ان کی طرف لپکا۔ بادشاہ چونک کر، کون ہو تم؟ نقاب پوش زہریلی آواز میں، تمہاری سلطنت کے خاتمے کا پیغام۔ بادشاہ کے پاس بچنے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ وہ ابھی اپنی تلوار تک پہنچ بھی نہ پائے تھے کہ قاتل نے حملہ کر دیا۔ لیکن جیسے ہی تلوار بادشاہ کے قریب پہنچی،
اچانک دروازہ زور سے کھلا اور تینوں شہزادے اندر داخل ہوئے۔ کامران نے فوراً اپنی تلوار نکالی اور قاتل پر وار کیا، جس سے وہ پیچھے ہٹ گیا۔ تیمور نے جلدی سے چالاکی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کمرے کے تمام دروازے بند کر دیے تاکہ قاتل فرار نہ ہو سکے۔ زین نے اپنے ہاتھ میں ایک مشل پکڑی اور روشنی کی مدد سے قاتل کو دیکھنے کی کوشش کی۔ قاتل بھاگنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن تینوں شہزادوں کے سامنے وہ بے بس تھا۔ قاتل غصے سے، تم مجھے روک نہیں سکتے، میں اکیلا نہیں ہوں، ہمارے اور بھی آدمی محل کے اندر موجود ہیں۔ یہ سنتے ہی تینوں شہزادے الرٹ ہو گئے۔ اگر مزید دشمن جاسوس محل میں موجود تھے تو خطرہ ابھی ختم نہیں ہوا تھا۔ کامران نے قاتل کو پکڑنے کے لیے اس پر حملہ کیا، لیکن وہ بہت تیز تھا۔ دونوں کے درمیان زبردست تلوار بازی ہوئی، لیکن کامران کی طاقت زیادہ تھی اور جلد ہی اس نے قاتل کی تلوار گرا دی۔ قاتل نے بھاگنے کی کوشش کی، مگر تیمور نے ایک رسی سے اس کے راستے میں جال بچھا دیا اور زین نے آگے بڑھ کر اسے زمین پر گرا دیا۔ محل کے محافظ بھی جاگ چکے تھے اور محل میں گھس آئے تمام دشمنوں کو پکڑ لیا گیا۔ جب نقاب ہٹایا گیا تو قاتل کی اصلیت ظاہر ہوئی۔ وہ دشمن سلطنت کا ایک اہم جرنیل تھا جو بادشاہ کو قتل کر کے بلخ کو کمزور کرنا چاہتا تھا۔ بادشاہ نجم الدین غصے سے، تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے محل میں گھسنے کی؟ قاتل مسکراتے ہوئے، یہ جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی، تمہاری سلطنت ہمیشہ کے لیے برباد ہو جائے گی۔ لیکن شہزادوں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اب مزید دشمنوں کو موقع نہیں دیا جائے گا۔ کامران نے تلوار نکالی اور کہا، دشمنوں کے ساتھ رحم نہیں کیا جاتا۔ تیمور نے قاتل کو دیکھا اور کہا، چالاک دشمن کو شکست دینے کے لیے ذہانت اور طاقت دونوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ زین نے آخری فیصلہ سنایا، جو شخص معصوموں کی جان لینا چاہتا ہے اسے معافی نہیں ملنی چاہیے۔ تینوں شہزادوں نے مل کر قاتل کو وہی سزا دی جس کا وہ مستحق تھا۔ اس کے ساتھ محل میں موجود تمام سازشیوں کو ختم کر دیا گیا۔ یہ حملہ شہزادوں کے لیے ایک بڑا سبق تھا۔ انہوں نے سیکھا کہ سلطنت کو محفوظ رکھنے کے لیے ہمیشہ چپ نہ رہنا ضروری ہوتا ہے۔ جب بادشاہ نجم الدین نے دیکھا کہ اس کے بیٹے اب ایک ساتھ کام کرنا سیکھ چکے ہیں تو وہ مسکرائے اور کہا، اب تم تینوں میرے بعد اس سلطنت کے سب سے بڑے محافظ بنو گے۔ یوں تینوں شہزادوں نے نہ صرف اپنی آخری آزمائش مکمل کی بلکہ اپنی سلطنت کو ہمیشہ کے لیے محفوظ بھی کر لیا۔ اختتام۔ الف